व्यूअर्स, जैसा कि आपको पता है रीज़न्स बिहाइंड द गज़वात में हम आपको बड़े ही इजी फॉर्म में ये बताते हैं कि जो गज़वात हुई आखिर उनकी वजूहात क्या थीं। आज की अपनी इस वीडियो में हम आपको सुलह हदैबिया के बारे में बताएंगे कि सुलह हदैबिया क्यों हुई और इसकी शराइत क्या थीं और ऐसी कौन सी शराइत थीं जो मुसलमानों के बिल्कुल मुखालफ थीं, लेकिन फिर भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको एक्सेप्ट किया। आप देख रहे हैं मीर वॉइस ऑफिशियल। अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स, बात कुछ इस तरह है कि हिजरत के छठे साल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में देखा कि वो अपने सहाबा के साथ बैतुल्लाह का तवाफ़ कर रहे हैं। अपनी इस ख्वाब की बुनियाद पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्रे पर जाने का ऐलान कर दिया। चुनांचे आप 1400 सहाबा के साथ 6 हिजरी को मक्का के लिए रवाना हो गए। मुसलमानों को इस्लाम के अवलीन मरकज़ से निकले हुए तकरीबन 6 साल हो चुके थे, इसलिए मुसलमानों की शदीद ख्वाहिश थी कि वो अल्लाह के घर की ज़ियारत करें। चूँकि ये लोग महज खाना काबा की ज़ियारत के लिए जा रहे थे, इसलिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको हदायत की कि वो अपने साथ कोई भी जंगी सामान ना रखें, सिर्फ़ अपने साथ तलवारें रखें जो कि न्यामों के अंदर रखी जाएंगी। सफ़र जारी था कि उस्फान के मुकाम पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इत्तला मिली कि कुरैश मक्का मुसलमानों को बैतुल्लाह का हज करने से रोकने और जंग करने का इरादा किए हुए हैं। ये इत्तला मिलने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से मशवरा किया तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने फरमाया, हम उम्रा करने आए हैं, लड़ने नहीं आए, लिहाजा जो भी हमारे और अल्लाह के बीच आएगा हम उससे जंग ज़रूर करेंगे। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की ये तजवीज़ को पसंद फरमाया और सफ़र को जारी रखने का हुक्म दे दिया। दूसरी तरफ कुरैश मक्का ने हज़रत खालिद बिन वलीद, जो कि उस वक़्त मुसलमान नहीं हुए थे, मुसलमानों का रास्ता रोकने के लिए भेज दिया। उन्होंने जब उस जगह पर पहुंचकर मुसलमानों को ज़ोहर की नमाज अदा करते देखा तो कहा कि मुसलमान तो हमारे इरादे से बिल्कुल गाफिल हैं, अगर हम इन पर हमला कर देते तो हम इन पर फतहयाब हो जाते। फिर उन्होंने इरादा किया कि असर के वक्त मुसलमानों पर हमला करेंगे, लेकिन अल्लाह ताला की तरफ से उस दौरान हालत जंग में नमाज का हुक्म ज़ोहर और असर के दरमियान फरमा दिया गया, जिससे खालिद बिन वलीद के हाथ से ये मौका भी निकल गया। फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो रास्ता छोड़कर एक दूसरा रास्ता अख्तियार किया और हदैबिया से थोड़ा पीछे एक कुएं के पास आकर आपकी ऊँटनी बैठ गई। लोगों ने उसे उठाने की कोशिश की, लेकिन वो ना उठी। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊँटनी को हुक्म दिया तो वो फ़ौरन उठकर खड़ी हो गई और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदैबिया में अपना पड़ाव डाल दिया। वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बदील बिन वरका खज़ाई आपके पास आया और बताया कि कुरैश आपसे जंग करने का तहैया किए बैठे हैं। तो आपने फरमाया, हम बैतुल्लाह का हज करने आए हैं और लड़ने नहीं आए, और हम कुरैश के साथ सुलह पर एग्री हैं, लेकिन अगर कुरैश ने जंग पर ही इसरार किया तो हम उस वक़्त तक लड़ते रहेंगे जब तक कि हमारे सर तन से जुदा नहीं हो जाते या अल्लाह का हुक्मनामा नहीं आ जाता। बदील ने ये बात कुरैश को सुनाई तो उन्होंने मिकरज़ बिन हिज़्ज़ को आप सल्लम के पास भेजा कि उन्हें बताया जाए कि हम इनको किसी सूरत भी बैतुल्लाह का तवाफ़ करने नहीं देंगे, वो वापस चले जाएं। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे भी वही फरमाया जो बदील को फरमाया था। इसके बाद आपने कुरैश के साथ मामलात तय करने के लिए हज़रत उमर को सेलेक्ट किया। तो हज़रत उमर ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, अगर आपका ये हुक्म है तो मैं उनके पास चला जाता हूँ, लेकिन अगर आप मेरे साथ मशवरा फरमा रहे हैं तो अर्ज़ है कि आप मुझे वहाँ ना भेजें। क्योंकि इसकी भी एक वजह थी, वो ये थी कि हज़रत उमर ने जब इस्लाम कबूल किया तो कुरैश के बड़े बड़े कबीलों ने आपको रोकना चाहा, लेकिन आपने सबकी बातों को टोककर इस्लाम का दायरा अख्तियार किया। इस पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर के मशवरे को माना और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को कुफ़ार के पास मामला तय करने के लिए भेज दिया। हज़रत उस्मान जब कुरैश के पास गए तो उन्होंने हज़रत उस्मान को वहाँ रोक लिया। तो दूसरी तरफ मुसलमानों में ये अफवाह फैल गई कि हज़रत उस्मान को शहीद कर दिया गया है। क्योंकि किसी भी काफिर को कत्ल कर देने का मतलब ऐलान जंग होता है,
تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم اس جگہ سے واپس بالکل نہیں جائیں گے یہاں تک کہ ان لوگوں سے عثمان کا بدلہ نہ لے لیں۔ پھر آپ نے ایک درخت کے نیچے صحابہ کرام سے بیعت لی جسے بیت القصاص یا بیت الرضوان کہتے ہیں۔ صحابہ کرام نے بڑی جرأت مندی سے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی تو اس دوران حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے کہا کہ یہ عثمان کا ہاتھ ہے اور میں بھی اس پر بیعت لیتا ہوں کہ قصاص کا بدلہ ضرور لیا جائے گا۔ جب کفار مکہ کو مسلمانوں کے اس جوش و جذبے کا علم ہوا کہ مسلمان اس طرح بیعت کر رہے ہیں تو وہ اس سے پریشان ہو گئے اور انہوں نے فوراً سہیل بن عمرو کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بھیجا اور جنہوں نے آ کر صلح کی کچھ شرائط جو قریش نے حضرت عثمان کے ساتھ طے کی تھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پیش کر دیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ شرائط مان لیں۔ وہ شرائط کیا تھیں؟ مسلمان اس سال مکہ میں داخل ہوئے بغیر واپس چلے جائیں، مسلمان اگلے سال مکہ آئیں اور 3 روز قیام کریں، ان کے ساتھ کوئی بھی ہتھیار نہیں ہوگا، صرف تلواریں لے کر آئیں جو کہ نیام کے اندر ہوں گی۔ 10 سال تک دونوں فریق آپس میں جنگ نہیں کریں گے۔ مکہ میں جو مسلمان رہائش پذیر ہیں مسلمان ان کو اپنے ساتھ مدینہ لے کر نہیں جائیں گے۔ عرب قبیلے مسلمان اور قریش دونوں میں سے جس کے ساتھ چاہیں ہو سکیں گے، وہ اس میں بالکل بااختیار ہوں گے اور آزاد ہوں گے۔ کفار کا کوئی آدمی اگر بھاگ کر مسلمانوں کے پاس چلا جائے گا تو وہ اسے واپس کر دیں گے، لیکن اگر مسلمانوں میں سے کوئی آدمی بھاگ کر مکہ آ گیا تو اسے واپس نہیں کیا جائے گا۔ ویئرز، ان میں سے کچھ شرائط بظاہر مسلمانوں کے خلاف تھیں، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلے پر باقی تمام صحابہ نے ایگری کر لیا۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے اس معاہدے کو مسلمانوں کے لیے کھلی فتح کا نام دیا، جو کہ آگے جا کر ثابت بھی ہوا۔ اس معاہدے نے یہ ثابت کر دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے سچے اور آخری نبی ہیں، اور اس معاہدے کے تحت مسلمانوں کا الگ اسٹیٹس اور الگ ریاست ثابت کر دی گئی۔ اس کے بعد اسلام بہت تیزی سے پھیلا۔ قریش کے بہت بڑے بڑے اور نامور لوگ اسلام کے دائرہ میں داخل ہوئے، اور اسی معاہدے کے بعد بہت امپورٹنٹ پرسنالٹی حضرت خالد بن ولید نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ دوستو، یہاں ایک امپورٹنٹ بات کہ اس معاہدے کو حضرت علی نے لکھا تھا اور مسلمانوں کی طرف سے اس پر حضرت عمر نے سائن کیے، اور کفار کی طرف سے اس پر سہیل بن عمرو نے، جس نے حضرت عثمان کے ساتھ یہ معاہدہ طے کیا تھا، اس نے سائن کیے۔ دوستو، یہ تھی صلح حدیبیہ اور اس کی شرائط۔ اس سے ایک بات تو واضح ہوئی کہ امن کی خاطر اگر ہمیں کچھ بھی کرنا پڑے تو کر لینا چاہیے، جیسا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صلح حدیبیہ کی شرائط مان کر ثابت کیا، چونکہ کچھ شرائط ایسی تھیں جو مسلمانوں کے خلاف تھیں، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ایکسیپٹ کیا۔ ویئرز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ہماری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔